मौसम बहार के फूलों से घिरा बेहद नजर फेब गेस्ट हाउस हरे भरे टेले की चोटी पर दूर से नजर आ जाता है। टेले के ऐन नीचे पहाड़ी झील है। एक बल खाती सड़क झील के किनारे किनारे गेस्ट हाउस के फाटक तक पहुंचती है। फाटक के नजदीक वलरस की ऐसी मूंछों वाला एक फोटोग्राफर अपना साजो सामान फैलाए एक टीन की कुर्सी पर चुपचाप बैठा रहता है। ये गुमनाम पहाड़ी कस्बा टूरिस्ट इलाके में नहीं है। इस वजह से बहुत कम सियाह इस तरफ आते हैं। चनाचे जब कोई माओसल मनाने वाला जोड़ा या कोई मुसाफिर गेस्ट हाउस में आ पहुंचता है तो फोटोग्राफर बड़ी उम्मीद और सब्र के साथ अपना कैमरा संभाले बाग की सड़क पर टहलने लगता है। बाग के माली से उसका समझौता है। गेस्ट हाउस में ठहरी किसी नौजवान खातून के लिए सुबह सवेरे गुलदस्ता ले जाते वक्त माली फोटोग्राफर को इशारा कर देता है और जब माहौसल मनाने वाला जोड़ा नाश्ते के बाद नीचे बाग में आता है तो माली और फोटोग्राफर दोनों उनके इंतजार में चौकस मिलते हैं। फोटोग्राफर मुद्दतों से यहाँ मौजूद है, ना जाने और कहीं जाकर अपनी दुकान क्यों नहीं सजाता, लेकिन वो इस कस्बे का बाशिंदा है। अपनी झील और अपनी पहाड़ी छोड़कर कहाँ जाए। इस फाटक की पुलिया पर बैठे बैठे उसने बदलती दुनिया के रंगारंग तमाशे देखे हैं। पहले पहल यहाँ साहिब लोग आते थे, बरतानवी प्लांटर्स, सफ़ेद सोला हैट पहने कॉलोनियल सर्विस के जफादारी ओहदेदार, उनकी मेम लोग और बाबा लोग। रात रात भर शराबें उड़ाई जाती थी और ग्रामोफोन रिकॉर्ड चिखते थे और गेस्ट हाउस के निचले ड्राइंग रूम के चौबी फर्श पर डांस होता था। दूसरी बड़ी लड़ाई के ज़माने में अमेरिकन आने लगे थे। फिर मुल्क को आज़ादी मिली और इक्का दुक्का सियाह आना शुरू हुए। या सरकारी अफसर या नए ब्याहे जोड़े या मुसव्वर या कलाकार जो तन्हाई चाहते हैं। ऐसे लोग जो बरसात की शामों को झील पर झुकी धनक का नज़ारा करना चाहते हैं। ऐसे लोग जो सुकून और मोहब्बत के मुतलाशी हैं। पहले पहल यहाँ साहिब लोग आते थे, बरतानवी प्लांटर्स, सफ़ेद सोला हैट पहने कॉलोनियल सर्विस के जफादारी ओहदेदार, उनकी मेम लोग और बाबा लोग। रात रात भर शराबें उड़ाई जाती थी और ग्रामोफोन रिकॉर्ड चिखते थे और गेस्ट हाउस के निचले ड्राइंग रूम के चौबी फर्श पर डांस होता था। दूसरी बड़ी लड़ाई के ज़माने में अमेरिकन आने लगे थे। फिर मुल्क को आज़ादी मिली और इक्का दुक्का सियाह आना शुरू हुए। या सरकारी अफसर या नए ब्याहे जोड़े या मुसव्वर या कलाकार जो तन्हाई चाहते हैं। ऐसे लोग जो बरसात की शामों को झील पर झुकी धनक का नज़ारा करना चाहते हैं। ऐसे लोग जो सुकून और मोहब्बत के मुतलाशी हैं, जिनका ज़िंदगी में वजूद नहीं, क्योंकि हम जहाँ जाते हैं फना हमारे साथ है। हम जहाँ ठहरते हैं फना हमारे साथ है। फना मुसलसल हमारी हमसफ़र है। गेस्ट हाउस में मुसाफिरों की आवक जावक जारी है। फोटोग्राफर के कैमरे की आंख ये सब देखती है और खामोश रहती है। एक रोज शाम पड़े एक जवान और एक लड़की गेस्ट हाउस में आनकर उतरे। ये दोनों अंदाज से माँ असल मनाने वाले मालूम होते थे, लेकिन बेहद मसरूर और संजीदा से। वो अपना सामान उठाए ऊपर चले गए। ऊपर की मंजिल बिल्कुल खाली पड़ी थी। जीने के बराबर में डाइनिंग हॉल था और उसके बाद 3 बेडरूम। ये कमरा मैं लूँगा, नौजवान ने पहले बेडरूम में दाखिल होते हुए कहा, जिसका रुख झील की तरफ था। लड़की ने अपनी छतरी और ओवरकोट इस कमरे के एक पलंग पर फेंक दिया था। उठाओ अपना बोरिया बिस्तर, नौजवान ने उससे कहा। अच्छा। लड़की दोनों चीज़ें उठाकर बराबर के सिटिंग रूम से गुजरती दूसरे कमरे में चली गई, जिसके पीछे एक पुख्ता गलियारा सा था। कमरे के बड़े बड़े दरीचों में से वो मजदूर नजर आ रहे थे, जो एक सीढ़ी उठाए
پچھلی دیوار کی مرمت میں مصروف تھے۔ ایک بیرا لڑکی کا سامان لے کر اندر آیا اور دریچوں کے پردے برابر کر کے چلا گیا۔ لڑکی سفر کے کپڑے تبدیل کر کے سٹنگ روم میں آ گئی۔ نوجوان آتش دان کے پاس ایک آرام کرسی پر بیٹھا کچھ لکھ رہا تھا۔ اس نے نظریں اٹھا کر لڑکی کو دیکھا۔ باہر جھیل پر دافتن اندھیرا چھا گیا تھا۔ وہ دریچے میں کھڑی ہو کر باغ کے دھندلکے کو دیکھنے لگی۔ پھر وہ بھی ایک کرسی پر بیٹھ گئی۔ نہ جانے وہ دونوں کیا باتیں کرتے رہے۔ فوٹوگرافر جو اب بھی نیچے پھاٹک پر بیٹھا تھا، اس کا کیمرہ آنکھ رکھتا تھا، لیکن سماعت سے عاری تھا۔ کچھ دیر وہ دونوں کھانا کھانے کے کمرے میں گئے اور دریچے سے لگی ہوئی میز پر بیٹھ گئے۔ جھیل کے دوسرے کنارے پر قصبے کی روشنی جھلملا اٹھی تھی۔ اس وقت تک ایک یورپین سیاح بھی گیسٹ ہاؤس میں آ چکا تھا۔ وہ خاموش ڈائننگ ہال کے دوسرے کونے میں چپ چاپ بیٹھا خط لکھ رہا تھا۔ چند پکچر پوسٹ کارڈ اس کے سامنے میز پر رکھے تھے۔ سیاح اپنے گھر خط لکھ رہا ہے کہ میں اس وقت پراسرار مشرق کے ایک پراسرار ڈاک بنگلے میں موجود ہوں۔ سرخ ساڑی میں ملبوس ایک پراسرار ہندوستانی لڑکی میرے سامنے بیٹھی ہے۔ بڑا ہی رومانٹک ماحول ہے، لڑکی نے چپکے سے کہا۔ اس کا ساتھی ہنس پڑا۔ کھانے کے بعد وہ دونوں پھر سٹنگ روم میں آ گئے۔ نوجوان اب اسے کچھ پڑھ کر سنا رہا تھا۔ رات گہری ہوتی گئی۔ دافتن لڑکی کو زور کی چھینک آئی اور اس نے سوں سوں کرتے ہوئے کہا، اب سونا چاہیے۔ تم اپنی زکام کی دوا پینا نہ بھولنا، نوجوان نے فکر سے کہا۔ ہاں، شب بخیر، لڑکی نے جواب دیا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ پچھلا گلیارا گھپ اندھیرا پڑا تھا۔ کمرہ بے حد پرسکون، خنک اور آرام دہ تھا۔ زندگی بے حد پرسکون اور آرام دہ تھی۔ لڑکی نے کپڑے تبدیل کر کے سنگار میز کی دراز کھول کر دوا کی شیشی نکالی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ اس نے اپنا سیاہ کیمونو پہن کر دروازہ کھولا۔ نوجوان ذرا گھبرایا ہوا تھا، سامنے کھڑا تھا۔ مجھے بھی بڑی سخت کھانسی اٹھ رہی ہے، اس نے کہا۔ اچھا، لڑکی نے دوا کی شیشی اور چمچہ اسے دیا۔ چمچہ نوجوان کے ہاتھ سے چھوٹ کر فرش پر گر گیا۔ اس نے جھک کر چمچہ اٹھایا اور اپنے کمرے کی طرف چلا گیا۔ لڑکی روشنی بجھا کر سو گئی۔ صبح کو وہ ناشتے کے لیے ڈائننگ روم میں گئی۔ زینے کے برابر والے ہال میں پھول مہک رہے تھے۔ تانبے کے بڑے بڑے گلدان براسوں سے چمکائے جانے کے بعد ہال کے جھلملاتے چوبی فرش پر ایک کتار میں رکھ دیے گئے تھے اور تازہ پھولوں کے انبار ان کے نزدیک رکھے ہوئے تھے۔ باہر سورج نے جھیل کو روشن کر دیا تھا اور زرد و سفید تتلیاں سبزے پر اڑتی پھر رہی تھیں۔ کچھ دیر بعد نوجوان ہنستا ہوا زینے پہ نمودار ہوا۔ اس کے ہاتھ میں گلاب کے پھولوں کا ایک گچھا تھا۔ مالی نیچے کھڑا ہے، اس نے یہ گلدستہ تمہارے لیے بھجوایا ہے، اس نے کمرے میں داخل ہو کر مسکراتے ہوئے کہا اور گلدستہ میز پر رکھ دیا۔ لڑکی نے ایک شگوفہ اٹھا کر بے خیالی سے اسے اپنے بالوں میں لگا لیا اور اخبار پڑھنے میں مصروف ہو گئی۔ ایک فوٹوگرافر بھی نیچے منڈلا رہا ہے، اس نے مجھ سے بڑی سنجیدگی سے تمہارے متعلق دریافت کیا کہ تم فلاں فلم سٹار تو نہیں؟ نوجوان نے کرسی پر بیٹھ کر چائے بناتے ہوئے کہا۔ لڑکی ہنس پڑی۔ وہ ایک نامور رقاصہ تھی، مگر اس جگہ پر کسی نے ان کا نام بھی نہ سنا تھا۔ نوجوان اس لڑکی سے بھی زیادہ مشہور موسیقار تھا، مگر اسے بھی یہاں کوئی نہیں پہچان سکتا تھا۔ ان دونوں کو اپنی اس عارضی گمنامی اور مکمل سکون کے یہ مختصر لمحات بہت بھلے معلوم ہوئے۔ کمرے کے دوسرے کونے میں ناشتہ کرتے ہوئے اکیلے یورپین نے آنکھیں اٹھا کر ان دونوں کو دیکھا اور ذرا سا مسکرایا۔ وہ بھی ان دونوں کی خاموش مسرت میں شریک ہو چکا تھا۔ ناشتے کے بعد وہ دونوں نیچے گئے اور باغ کے کنارے گل مہر کے نیچے کھڑے ہو کر جھیل کو دیکھنے لگے۔
फोटोग्राफर ने अचानक छलावे की तरह नमूदार होकर बड़े ड्रामाई अंदाज में टोपी उतारी और जरा झुक कर कहा, फोटोग्राफ लेडी। लड़की ने घड़ी देखी। हम लोगों को अभी बाहर जाना है, देर हो जाएगी। लेडी, फोटोग्राफर ने पाँव मंडीर पर रखा और एक हाथ फैलाकर बाहर की दुनिया की समत इशारा करते हुए जवाब दिया। बाहर कार ज़ारे हयात में गुस्मान कार्न पड़ा है। मुझे मालूम है इस गुस्मान से निकलकर आप दोनों खुशी के चंद लम्हे चुराने की कोशिश में मसरूफ हैं। देखिए, इस झील के ऊपर धनक पल की पल में गायब हो जाती है, लेकिन मैं आपका ज़्यादा वक्त ना लूँगा। इधर आइए। बड़ा लसान फोटोग्राफर है, लड़की ने चुपके से अपने साथी से कहा। माली, जो गोया अब तक अपने क्यों का मुंतजिर था, दूसरे दरख्त के पीछे से निकला और लपक कर एक और गुलदस्ता लड़की को पेश किया। लड़की खिलखिलाकर हंस पड़ी। वो और उसका साथी अमर सुंदरी पार्वती के मुजस्मे के करीब जा खड़े हुए। लड़की की आंखों में धूप आ रही थी, इसलिए उसने जरा मुस्कुराते हुए आंखें जरा सी चुंधिया दी थी। क्लिक क्लिक, तस्वीर उतर गई। तस्वीर आपको शाम को मिल जाएगी। थैंक यू लेडी, थैंक यू सर। फोटोग्राफर ने जरा सा झुककर दोबारा टोपी छुई। लड़की और उसका साथी कार की तरफ चले गए। सैर करके वो दोनों शाम पड़े लौटे और संध्या की नारंगी रोशनी में देर तक बाहर घास पर पड़ी कुर्सियों पर बैठे रहे। जब कोहरा गिरने लगा तो अंदर निचली मंजिल के वसी और खामोश ड्राइंग रूम में नारंगी कुमकुमों की रोशनी में आ बैठे। ना जाने क्या बातें कर रहे थे जो किसी तरह ख़त्म होने में ही नहीं आती थी। खाने के वक्त वो ऊपर चले गए। सुबह सवेरे वो वापस जा रहे थे और अपनी बातों की मोहवियत में उनको फोटोग्राफर और उसकी खिंची हुई तस्वीर याद ही नहीं रही थी। सुबह को लड़की अपने कमरे में ही थी जब बेरे ने अंदर आकर एक लफाफा पेश किया। फोटोग्राफर साहिब ये रात को दे गए थे, उसने कहा। अच्छा, उस सामने वाली दराज में रख दो, लड़की ने बेख्याली में कहा और बाल बनाने में जुटी रही। नाश्ते के बाद सामान बांधते हुए उसे वो दराज खोलना याद ही नहीं रही और जाते वक्त खाली कमरे पर एक सरसरी सी नज़र डालकर वो तेज़ तेज़ चलती कार में बैठ गई। नौजवान ने कार स्टार्ट कर दी। कार फाटक से बाहर निकली। फोटोग्राफर ने पुलिया पर से उठकर टोपी उतारी। मुसाफिरों ने मुस्कुराकर हाथ हिलाए। कार डहलवान से नीचे रवाना हो गई। वो वालरस की ऐसी मूंछों वाला फोटोग्राफर अब बहुत बूढ़ा हो चुका है और इस तरह इस गेस्ट हाउस के फाटक पर टीन की कुर्सी बिछाए बैठा है और सियाहों की तस्वीरें उतारता रहता है, जो अब नई फ़ज़ाई सर्विस शुरू होने की वजह से बड़ी तादाद में इस तरफ आने लगे हैं। लेकिन इस वक्त एयरपोर्ट से जो टूरिस्ट कोच आकर फाटक में दाखिल हुई, उनमें से सिर्फ एक खातून अपना अटैची केस उठाए बरामद हुई और ठिठक कर उन्होंने फोटोग्राफर को देखा, जो कोच को देखते ही फौरन उठ खड़ा हुआ था, मगर किसी जवान और हसीन लड़की के बजाय एक उधेड़ उम्र की बीबी को देखकर मायूसी से दोबारा जाकर अपनी टीन की कुर्सी पर बैठ चुका था। खातून ने दफ्तर में जाकर रजिस्टर में अपना नाम दर्ज किया और ऊपर चली गई। गेस्ट हाउस सुनसान पड़ा था। सियाहों की एक टोली अभी अभी आगे रवाना हुई थी। बेरे कमरे की झाड़ पूंछ कर चुके थे। तांबे के गुलदान ताज़ा फूलों के इंतज़ार में हाल के फर्श पर रखे जल जल कर रहे थे और ड्राइंग हॉल में दरीचे के नीचे सफ़ेद बुराक मेज़ पर छुरी कांटे जगमगा रहे थे। नौवारिद खातून दरमियानी बेडरूम में से गुजरकर पिछले कमरे में चली गई और अपना सामान रखने के बाद फिर बाहर आकर झील को देखने लगी। चाय के बाद वो खाली सिटिंग रूम में जा बैठी और रात हुई तो जाकर अपने कमरे में सो गई। गुलियारे में से कुछ परछाइयों ने अंदर झांका तो वो उठकर दरीचे में गई, जहाँ मजदूर दिन भर काम करने के बाद सीढ़ी दीवार से लगी छोड़ गए थे। गलियारा भी सुनसान पड़ा था। वो फिर पलंग पर आकर लेटी
تو چند منٹ بعد دروازے پر دستک ہوئی۔ انہوں نے دروازہ کھولا، باہر کوئی نہیں تھا۔ سیٹنگ روم بھائیں بھائیں کر رہا تھا۔ وہ پھر آ کر لیٹ گئی۔ کمرہ بہت سرد تھا۔ صبح کو اٹھ کر انہوں نے اپنا سامان باندھتے ہوئے سنگار میز کی دراز کھولی تو اس کے اندر بچھے پیلے کاغذ کے نیچے سے ایک لفافے کا کونا نظر آیا جس پر اس کا نام لکھا تھا۔ خاتون نے ذرا تعجب سے لفافہ باہر نکالا۔ ایک کاکروچ کاغذ کی تہہ میں سے نکل کر خاتون کی انگلی پر آ گیا۔ انہوں نے دہل کر انگلی جھٹکی اور لفافے میں سے ایک تصویر سرک کر نیچے گر گئی جس میں ایک نوجوان اور ایک لڑکی امر سندری پاروتی کے مجسمے کے قریب کھڑے مسکرا رہے تھے۔ تصویر کا کاغذ پیلا پڑ چکا تھا۔ خاتون چند لمحوں تک گمسم اس تصویر کو دیکھتی رہی، پھر اسے اپنے بیگ میں رکھ لیا۔ بیرے نے باہر سے آواز دی کہ ایئرپورٹ جانے والی کوچ تیار ہے۔ خاتون نیچے گئی۔ فوٹوگرافر نئے مسافروں کی طاق میں باغ کی سڑک پر ٹہل رہا تھا۔ اس کے قریب جا کر خاتون نے بے تکلفی سے کہا، کمال ہے، 15 برس میں کتنی بار سنگار میز کی صفائی کی گئی ہوگی، مگر یہ تصویر کاغذ کے نیچے اسی طرح پڑی رہی۔ پھر ان کی آواز میں جلاہٹ آ گئی۔ اور یہاں کا انتظام کتنا خراب ہو گیا ہے، کمرے میں کاکروچ ہی کاکروچ۔ فوٹوگرافر نے چونک کر ان کو دیکھا اور پہچاننے کی کوشش کی، اور پھر خاتون کے جڑیوں والے چہرے پر نظر ڈال کر دوسری طرف دیکھنے لگا۔ خاتون کہتی رہی۔ ان کی آواز بھی بدل چکی تھی۔ چہرے پہ درشتی اور سختی تھی، اور انداز میں چڑچڑاپن اور بیزاری، اور وہ سپاٹ آواز میں کہے جا رہی تھی، میں اسٹیج سے ریٹائر ہو چکی ہوں، اب میری تصویریں کون کھینچے گا بھلا؟ میں اپنے وطن واپس جاتے ہوئے رات کی رات یہاں ٹھہر گئی تھی۔ نئی ہوائی سروس شروع ہو گئی ہے، یہ جگہ رستے میں پڑتی ہے۔ اور آپ کے ساتھی؟ فوٹوگرافر نے آہستہ سے پوچھا۔ کوچ نے ہارن بجایا۔ آپ نے کہا تھا نا کہ کارِ زار حیات میں گسمان کارن پرا ہے، اسی گسمان میں وہ کہیں کھو گئے۔ کوچ نے دوبارہ ہارن بجایا، اور ان کو کھوئے ہوئے بھی مدت گزر گئی۔ اچھا، خدا حافظ۔ خاتون نے بات ختم کی اور تیز تیز قدم رکھتی کوچ کی طرف چلی گئی۔ والرس کی ایسی مونچھوں والا فوٹوگرافر پھاٹک کے نزدیک جا کر اپنی ٹین کی کرسی پر بیٹھ گیا۔ زندگی انسانوں کو کھا گئی، صرف کاکروچ باقی رہیں گے۔